प्यारे नाजरीन, बहुत से इस्लामी भाइयों और बहनों की जानिब से ये सवाल पूछा जाता है कि क्या किसी शादीशुदा औरत की जानिब से खुफिया तौर पर अपने मैके को माली तौर पर सपोर्ट करना जायज है या नहीं। और ये सवाल भी पूछा जाता है कि बीवी अपने शौहर की जानिब से मिलने वाले अपने घर के खर्चे में से कुछ रकम बचाकर अपने ऊपर और अपने घर की दीगर जरूरियात के ऊपर खर्च करती है और इस रकम में से अपने मैके वालों को भी कुछ दे देती है, जबकि उसके खाविंद को इस बात का इल्म नहीं होता। तो इसके लिए क्या हुक्म है? क्या किसी भी शादीशुदा औरत के लिए ऐसा करना जायज है या नहीं? लिहाजा मैके की माली मदद करना जायज है या नहीं? ये एक इंतहाई अहम सवाल है। तो इस सवाल का जवाब देने से पहले ये जानना इंतहाई जरूरी है कि इस बारे में हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशादात फरमाए हैं। प्यारे नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हिंद बिनते अतबा ने अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिलाशुबा अबू सुफियान एक बुखील आदमी है। मुझे और मेरे बच्चों का वही किफायत करता है जो मैं उसके माल से उसको बताए बगैर ले लेती हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू मारूफ तरीके से इतना ले लिया कर जो तुझे और तेरे बच्चों को काफी साबित हो। प्यारे दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया था कि एक दिनार वो है जो तुमने अल्लाह की राह में खर्च किया, एक दिनार वो है जिसके जरिए तुमने कोई गुलाम आजाद किया, जबकि एक दिनार वो है जो तुमने किसी मस्कीन को सदका के तौर पर दे दिया, और एक दिनार वो है जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया। इन सब में से सबसे ज्यादा सवाब उस दिनार पर मिलेगा जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया। प्यारे नाजरीन, हजरत सुबान रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी जो दिनार खर्च करता है उनमें से सबसे बेहतर दिनार वो है जो इंसान अपने अयाल पर खर्च करे, या अल्लाह ताला की राह में घोड़े पर खर्च करे, या फिर अल्लाह ताला की राह में जाने वालों पर खर्च करे। प्यारे दोस्तों, ये एक हकीकत है कि इस दुनिया में रंग औरत के दम से ही कायम है। वो औरत ही है कि जो हैवान सिफ्त इंसान को अच्छा और बेहतरीन इंसान बना देती है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो भी औरत ही है जो एक अच्छे इंसान को हैवान बना देती है। अगर औरत चाहे तो एक बिगड़े हुए घराने को संवार दे, और अगर चाहे तो एक हंसते बसते घराने को उजाड़ दे। लिहाजा औरतें अगर अपना घर बसाना चाहती हैं, और अगर वो ये चाहती हैं कि उनके घर आबाद रहें और उनकी शादीशुदा जिंदगी सलामत रहे, तो कभी भी मैके की बातें ससुराल में और ससुराल की बातें मैके में नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से दिलों में रंजिशें पैदा होती हैं और ये अमल खानदानों के दरमियान दूरियां और नफरतें पैदा करने का सबब है। प्यारे नाजरीन, आइए अब बात कर लेते हैं कि खुफिया तरीके से मैके को माली तौर पर सपोर्ट करना जायज है या नहीं। तो जान लीजिए कि इसका जवाब ये है कि औरत के माल में से अपने मैके वालों को देने का ताल्लुक है, तो अगर वो मामूली सा माल हो कि जिसको उर्फ़े आम में नजरअंदाज किया जाता है, और खातून को ये बात मालूम है कि इससे उसके शौहर को कोई तकलीफ नहीं होगी, तो वो ये माल अपने मैके वालों को दे सकती है। और दूसरी बात कि क्या उसका अपनी जात के लिए इसमें से कुछ बचा कर रखना दुरुस्त अमल है या नहीं। तो अगर तो उसका शौहर उस पर माल खर्च करने में बुखल का मुजाहरा करता है और वो उस पर मामूल के मुताबिक भी खर्च नहीं करता, तो उसके लिए जायज है कि वो खावंद को बताए बगैर मारूफ तरीके से उसके माल से ले लिया करे, ताकि वो अपनी जात पर मामूल के मुताबिक खर्च कर सके। अगर औरतें चाहती हैं कि उनके घर आबाद रहें और जोड़ियां बनी रहें, तो कभी भी मैके से आप अपने ससुराल ये 3 चीजें ना लेकर आना, क्योंकि अगर आप इन 3 चीजों को अपने मैके से अपने ससुराल लेकर जाएंगी तो आपकी और आपके शौहर की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, और इन 3 चीजों के सबब आपका बसा बसाया घर भी बिखर जाएगा। नंबर 1, जादू टूने का सामान। कुछ औरतें ये गलती करती हैं कि अपने शौहर, सास या ससुर को अपने काबू में करने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं और जादू टोने वालों के पास भी चली जाती हैं और उनसे इस तरीके का सामान लेकर अपने ससुराल में वापस आ जाती हैं। लेकिन वो ये नहीं जानती कि जब उसका उल्टा असर होता है तो ऐसी औरतों के शौहर या तो इंतकाल कर जाते हैं या वो पूरे तरीके से पागल हो जाते हैं। नाज़रीन किराम, एक बार एक ऐसे ही औरत एक अल्लाह वाले के पास पहुंची और कहने लगी कि आप मुझे कोई ऐसा तावीज़ दे दीजिए जिससे मेरा शौहर मेरी हर बात माने और मेरा शौहर मेरे ताबे हो जाए। ये सुनकर बाबा जी ने कहा कि ऐसा अमल तो सिर्फ और सिर्फ शेर के बाल से ही हो सकता है, और बाल भी शेर की गर्दन से लाना है। ये सुनकर वो औरत उदास हो गई और अपनी एक सहेली से इस बात का तज़किरा किया।
اس نے کہا کہ یہ کام مشکل تو ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ تم ہر روز بازار سے 5 کلو گوشت لے کر شیر کے آگے ڈالا کرو، جب شیر تم سے گھل مل جائے تو تم آسانی سے اس کا بال اکھاڑ لینا۔ اس عورت نے ایسا ہی کیا اور چند ہی دن کے بعد وہ اس شیر کی گردن سے ایک بال اکھاڑنے میں کامیاب ہو گئی۔ پھر وہ بال لے کر بابا کے پاس پہنچ گئی اور کہنے لگی کہ میں آپ کے کہنے کے مطابق شیر کی گردن سے بال اتار کر لے آئی ہوں، اب مجھے وہ عمل بتا دیں کہ جس سے میں اپنے شوہر کو اپنے تابع کر سکوں۔ بابا حیران ہوا اور پوچھنے لگا کہ یہ کیسے لے کر آئی ہو؟ عورت نے سارا ماجرا بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر بابا جی نے کہا کہ بیٹا، کیا تمہارا شوہر اس شیر سے بھی زیادہ خطرناک ہے؟ جس طرح تم نے چند دن شیر کی خدمت کر کے اسے اپنا بنا لیا، پھر تمہارا شوہر تو ایک انسان ہے، اور اگر تم اس کی ہر روز خدمت کیا کرو تو تم دیکھنا کہ وہ کیسے تمہارا ہو جائے گا۔ لہٰذا جب بھی تمہیں کسی کی محبت پانی ہو تو اس کی خدمت کرو، نہ کہ جادو اور ٹونے کا سہارا لیا کرو، پھر چاہے وہ تمہارا شوہر ہو، ساس ہو یا سسر ہو۔ جادو ٹونا کروانے سے نہ صرف آپ کی اپنی زندگی برباد ہو جائے گی بلکہ آپ کے شوہر کی زندگی بھی برباد ہوگی، اور ایسا کرنے سے وہ بیمار یا پاگل بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 2، کسی غیر مرد سے تعلقات۔ پیارے ناظرین، اکثر یہ بات سننے کو ملتی ہے کہ کچھ لڑکیاں شادی سے پہلے کسی غیر مرد کو پسند کرنے لگتی ہیں، لیکن پھر ان کے ماں باپ ان کی مرضی جانے بغیر کسی اور کے ساتھ ان کی شادی کر کے رخصت کر دیتے ہیں، جبکہ وہ لڑکیاں شادی کے بعد بھی پہلے والے مرد کو اپنے دماغ سے نکال نہیں پاتی۔ تو ایسی لڑکیاں جانے انجانے میں اپنے بسے بسائے گھر کو تباہ و برباد کر بیٹھتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے شوہر اور اپنے گھر بار کو وہ توجہ نہیں دے پاتی جس کا وہ حقدار ہے۔ لہٰذا ایسی عورتوں کو اپنی پرانی زندگی کو بھلا کر اپنے شوہر اور اپنے گھر میں خوش رہنا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی مرد ایسی بیوی کو برداشت نہیں کرتا جو اس کی جانب اور اس کے گھر بار کی جانب توجہ نہ دے۔ لہٰذا کسی غیر مرد کی عقیدت اور محبت لے کر اپنے سسرال کبھی مت جانا، اور مردوں کے لیے بھی یہی اصول ہے کہ وہ بھی ایسا ہرگز نہ کریں، کیونکہ کچھ مرد حضرات بھی شادی سے پہلے باہر کی عورتوں کے ساتھ محبت کے تعلقات قائم کر لیتے ہیں اور پھر شادی کے بعد بھی اس بری عادت کو جاری رکھتے ہیں، تو ایسے مردوں کے گھر کبھی بھی خوشحالیوں کا گہوارہ نہیں بنا کرتے۔ شوہر اور بیوی اپنے گھر کے اہم ستون ہیں، اور اگر ان میں سے کوئی ایک بھی اس طرح کی بری خصلت میں مبتلا ہوگا تو ان کا گھر سکون اور خوشحالی کا مرکز نہ ہوگا۔ نمبر 3، زیادہ جہیز۔ کبھی بھی کسی عورت کو زیادہ جہیز یا زیادہ پیسہ لے کر میکے سے سسرال نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اس کے بعد اس کے شوہر اور سسرال والے اس کی دولت کے عادی ہو جاتے ہیں، اور وہ لوگ پھر ہمیشہ اس عورت کو تنگ کرتے رہتے ہیں کہ آج فلاں چیز لے کر آؤ، آج یہ کرو، آج وہ کرو، اور پھر آہستہ آہستہ ایک ایسی سٹیج آ جاتی ہے کہ جو ہم آج اپنی آنکھوں سے کئی اجڑتے ہوئے گھروں کو دیکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، تمام مسلمان عورتوں کے گھروں کو محبت و سکون کا گہوارہ بنائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔